محترم دوستوں کو، خواتین و حضرات کو خوش آمدید کرتے ہیں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا کیا وسائل سے نوازا ہوا ہے، اس سے ہٹ کے یہ ہے کہ بھئی ہمیں اپنے دوسرے لوگوں کو بھی یہ بتانا ہے کہ پاکستان کے اندر کیا کیا نعمتیں اللہ نے دی ہوئی، تاکہ وہ لوگ پاکستان میں وزٹ کریں اور پاکستان میں جا کے انویسٹمنٹ کریں۔ سب سے بڑی ایگزیبیشن بھی ہوتی ہوگی۔ آج کا ہمارا پروگرام بھی کچھ اسی کے بارے میں ہے کہ ہم لوگ پاکستانی پویلین اور پاکستانی ایکسپو اور وباء ایکسپو 2020 کو زیادہ سے زیادہ آپ کو بتا سکیں کہ اس میں کیا ہے۔ اس کے بارے میں ہم آپ کو کچھ ڈاکومنٹریز بھی دکھائیں گے جو کہ ابھی آپ تھوڑی دیر میں اسکرین پر دیکھیں گے۔ متحدہ امارات دنیا کا پہلا ملک ہے اور میں کہوں گا کہ اس میں اگر آپ تالیاں بجائیں خاص طور پہ ایکسپو 2020 میں 194 ممالک اس میں بھرپور حصہ لے رہے ہیں۔ آئیے میں آپ کو اس کی تھوڑی سی ایک جھلک دکھاتا ہوں کہ ایکسپو 2020 کا تھیم اور پاکستانی پویلین کا تھیم کیا ہے۔ شاعری کا ایک ماحول ہوتا ہے جس میں بنیادی بات یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھی مشاعرہ یا شاعری اور شعر و ادب کی کوئی بھی تقریب کامیاب اس وقت ہوتی ہے۔ پاکستان سوشل سینٹر شارجہ میں ویلکم ایکسپو 2020 پاکستان پویلین کے حوالے سے ایک تعارفی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد متحدہ امارات کی قیادت کو کووڈ-19 میں پوری دنیا کے ساتھ اور خصوصی طور پر اپنے ملک میں کامیابی کے ساتھ کرونا کی وباء کے خاتمے کے لیے کیے گئے اقدامات کے بعد ایکسپو 2020 کے کامیاب انعقاد پر ان کو خراج تحسین پیش کرنا اور پاکستان کی اس ایکسپو میں شرکت اور حکومت پاکستان کے اقدامات کے بارے میں پوری دنیا کو پاکستان کی معاشی، سماجی اور ثقافتی اقدامات سے آگاہ کرنا ہے۔ اس سلسلے میں اس موقع پر ایکسپو 2020 میں منعقد پاکستانی پویلین اور ایکسپو 2020 کے بارے میں ایک ڈاکیومنٹری بھی دکھائی گئی، جس میں پاکستانی تھیم دا ٹریجر آف پاکستان کا اجاگر کیا گیا تاکہ پوری دنیا پاکستان کی ثقافت کو جان سکے۔
सेक्रेटरी पाकिस्तान सोशल सेंटर शारजा चौधरी मोहम्मद इफ्तिखार ने मेहमानों को खुश आमदीद कहा। प्रोग्राम TN न्यूज़, ABR डिजिटल न्यूज़ एंड 6 न्यूज़ ने पाकिस्तान सोशल सेंटर शारजा के ताउन से ऑर्गेनाइज़ किया। प्रोग्राम को आबिद अख्तर कुरैशी ने होस्ट किया। दौरान प्रोग्राम मेहमानों के लिए मौसीकी का भी एहतमाम किया गया, जिससे मशहूर गुलकार हुसैन हबीब, मोहम्मद तारिक और अरशद राना ने अपनी आवाज़ के जादू से महफिल में चार चांद लगा दिए और मौजूद लोगों के दिलों खोल के दाद दी। पाकिस्तान सोशल सेंटर शारजा के सदर खालिद हुसैन चौधरी ने अपने खिताब में एक्सपो 2020 के बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया। इस दौरान दिखाई गई डॉक्यूमेंट्री से हाज़रीन से सवाल और जवाब का सिलसिला भी जारी रहा और सवालों के दुरुस्त जवाबात पर इनामात पेश किए गए। प्रोग्राम के आखिर पर तारिक नदीम ने मेहमानों को अपने मसरूफियात में से वक्त निकाल कर शिरकत करने पर शुक्रिया अदा किया और खसूसी तौर पर मीडिया का दिल की अतः गहराइयों से शुक्रिया अदा किया। प्रोग्राम में सियासी, समाजी और अदबी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। तमाम दोस्तों ने नासिर मुग़ल, आबिद कुरैशी और तारिक नदीम को इस कामयाब प्रोग्राम पर मुबारकबाद दी, जिनमें सदर पाकिस्तान सोशल सेंटर शारजा खालिद हुसैन चौधरी और इनकी पूरी टीम के साथ चेयरमैन फ्यूचर मैट्रेस आदिल मिर्ज़ा, PPP गल्फ के सदर मियाँ मुनीर हांस, PMNL नून के मजीद मुग़ल, मोहतरमा शहनाज खाना, मोहतरमा यासीमीन कंवल, मोहतरमा समीना नासिर, समाजी शख्सियत मोहम्मद आसिम चश्ती, सज्जाद कुरैशी, राजा सरफराज, मलिक असलम, मलिक शहजाद, शहबाज पाकिस्तानी, मशहूर पाकिस्तानी टिकटॉकर जैन शाह, मोहम्मद ताहिर खान, शफीकुर रहमान, मोहम्मद मुसव्विर, यूनुस मलिक, फराज अहमद, सैयदा सदफ जहरा, नात ख्वां और मीडिया के दोस्तों के अलावा ख़वातीन और हज़रात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आखिर में तारिक नदीम ने मेहमानों और मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया भी अदा किया। मैं खसूसी तौर पर खालिद हुसैन चौधरी साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने हर वक्त जब भी हमने इनको आवाज़ दी तो इन्होंने उस आवाज़ में लबैक कहा और हमारी मदद करवाई। आज ये जो प्रोग्राम है वो इन्हीं के तामल से और इनकी मेहरबानी की वजह से हो रहा है। तो मैं तमाम दोस्तों को दावत दूंगा कि खाना लग चुका है।